अस्सलाम वालेकुम। आज इस मुख्तसर सी वीडियो में हम सजदा सहवा के मसाइल के ऊपर बात करेंगे और मैं आपको जो सवालात मेरे पास मौजूद है वो पहले से बता दूं ताकि आपको समझ आ जाए कि हम वीडियो में किन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। तो पहला सवाल ये है कि सजदा सहवा किसे कहते हैं। दूसरी बात यह है कि सजदा सहवा कब फ़र्ज़ और वाजिब होता है। तीसरी बात यह है कि सजदा सहवा अगर इमाम के साथ हो तो कैसे अदा करेंगे, और अगर अकेले नमाज पढ़ रहे हों तो फिर कैसे अदा करेंगे। चौथा सवाल हमारे पास है कि अगर सजदा सहवा अदा न करे तो फिर क्या नुकसान होगा, और अगर अदा करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा। और चौथी बात, अगर कोई शख्स सजदा सहवा भूल जाए और बाद में याद आ जाए तो फिर वो क्या करे। तो आइए इस मुख्तसर वीडियो में मैं आपको इन तमाम सवालात के जवाबात बता दूं ताकि आपकी नमाज दुरुस्त हो जाए और आपको कभी भी सजदा सहवा का मसला सामने आ जाए तो आप इल्म की रोशनी में उसको अदा करें और अपनी इबादत को शैतानी लग़ज़िशों से और वसाविसों से महफूज करें और उसके अंदर कोई ख़राबी ना आए। सबसे पहला सवाल कि सजदा सहवा किसे कहते हैं। सजदा सजदे को कहते हैं और सहवा गलती को कहते हैं। तो ये वो सजदे हैं जो कि अगर किसी से नमाज के अंदर कोई फ़र्ज़ या वाजिब रह जाएं तो फिर आखिरी रकात में, जब कोई बंदा आखिरी रकत में अत्तहियात पे बैठे तो तशहुद पढ़ के वो दाएं तरफ सलाम फेरे, फिर दो सजदे लगाएं और उसके बाद अत्तहियात पढ़े मुकम्मल तस्लीम तक, यानी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह तक। तो इसको सजदा सहवा कहते हैं। दूसरा सवाल हमारे पास था कि सजदा सहवा कब फ़र्ज़ और वाजिब होता है। तो याद रहे कि अगर किसी से नमाज के अंदर दो चीज़ें रह जाएं, दो चीज़ें मसलन या तो फ़र्ज़ या फिर वाजिब, अगर नमाज के अंदर आपसे कोई वाजिब या फ़र्ज़ रह जाएं तो आप पे सजदा सहवा लाजिम आएगा। लिहाजा नमाज के अंदर 13 फ़राइज़ हैं और 14 वाजिबात हैं। अगर आपको ये 14 वाजिबात और 13 फ़राइज़ मालूम नहीं है तो आपकी नमाज कभी दुरुस्त हो नहीं सकती, क्योंकि इसके अलावा नमाज के अंदर 51 सुन्नतें हैं। तो लिहाजा ये टोटल मालूमात अगर आपको नहीं है तो फिर आपकी नमाज के अंदर अगर आप पे कभी भी सजदा सहवा लाजिम आया हो तो हो सकता है कि आपने उसको अदा न किया हो, इसी तरह आपकी वो नमाज वो इबादत नामुकम्मल रह गई होगी। तो याद रहे कि अगर नमाज के अंदर कभी भी फ़र्ज़ या वाजिब रह जाएं तो सजदा सहवा लाजिम होगा, अगर सुन्नत रह जाएं तो फिर सजदा सहवा लाजिम नहीं आता। तीसरा सवाल हमारे पास है कि सजदा सहवा अगर अदा करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा। सजदा सहवा अदा करेंगे तो नमाज मुकम्मल हो जाएगी गलती के बावजूद भी, और अगर सजदा सहवा अदा न करेंगे तो नमाज नामुकम्मल होगी और वो काबिल कबूल नहीं होगी और दोबारा उसे अदा करना होगा, चाहे वो फ़र्ज़ नमाज हो, चाहे सुन्नत नमाज हो, या फिर वाजिब नमाज हो, या फिर नफल हो। इसी तरह हमारे पास चौथा सवाल है कि अगर कोई शख्स इमाम के साथ नमाज पढ़ रहा हो तो सजदा सहवा कैसे अदा करे, और अगर कोई शख्स इनफरादी नमाज पढ़ रहा हो तो फिर कैसे अदा करे। तो याद रहे कि अगर कोई शख्स इनफरादी नमाज पढ़ रहा हो तो वो अत्तहियात में जब आखिरी रकात में बैठे तो तशहुद तक अत्तहियात पढ़ ले और उसके बाद फिर दाएं तरफ सलाम फेरे और फिर दो सजदे लगाएं, या फिर ऐसा करे कि तशहुद, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ ले, उसके बाद दाएं तरफ सलाम फेरे और फिर दो सजदे लगाएं, फिर अत्तहियात लिल्लाहि वस्सलावात यानी पूरी अत्तहियात पढ़ ले, उसके बाद फिर दुरूद शरीफ और उसके बाद दुआए मासूरा और फिर तस्लीम यानी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह अदा करे और दोनों तरफ सलाम फेरे तो ये नमाज मुकम्मल हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई शख्स इमाम के साथ नमाज पढ़ रहा है तो अगर इमाम सलाम फेरे तो ये बंदा ना फेरे बल्कि बैठा रहे। अगर इमाम दूसरा सलाम फेरता है तो ये बंदा खड़ा हो जाए, अपनी नमाज अदा करे। और अगर इमाम के ऊपर सजदा सहवा लाजिम आया था, उसने दाएं तरफ सलाम फेरा
اور پھر وہ نماز کے اندر یعنی دوبارہ وہ سجدہ میں چلا گیا، اس نے سجدے کے لیے تکبیر کہی، تو یہ بندہ بغیر سلام پھیرے امام کے پیچھے سجدے میں چلا جائے۔ اگر یہ سلام جان بوجھ کر پھیرے گا تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی اور یہ شروع سے دوبارہ نماز پڑھے گا۔ اگر یہ بندہ امام کے ایک سلام پھیرنے کے بعد کھڑا ہو چکا ہے اور اس کے بعد امام سجدے میں جاتا ہے اور سجدہ سہوہ ادا کرتا ہے، تو یہ بندہ کھڑے ہونے کے باوجود دوبارہ سجدے میں چلا جائے امام کے پیچھے، امام کے ساتھ وہ سجدہ ادا کرے اور پھر امام کے ساتھ دوسرا سجدہ بھی ادا کرے اور پھر اتحیات تک، جب تک امام سلام نہیں پھیرتا تب تک یہ امام کے ساتھ وابستہ رہے۔ جب امام سلام پھیرے تو پھر یہ اپنی بقیہ نماز مکمل کرے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے اور اس پر سجدہ سہوہ لازم آیا، اس سے کوئی فرض یا واجب رہ گیا اور آخر میں اس نے سلام دونوں طرف پھیرا اور اس سے بھول گیا کہ مجھ پہ سجدہ سہوہ لازم آیا تھا، تو اب وہ کیا کرے؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ یہ بندہ اگر کسی سے بات نہیں کیا ہوا ہو، کسی سے اس نے بات نہ کی ہو، نہ کوئی چیز کھائی ہو یا کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو کہ خلاف نماز ہو، مثال کے طور پر اس کا سینہ قبلے سے نہ پھیرا ہو، اس نے کوئی گفتگو نہ کی ہو، کھانا نہ کھایا ہو یا پیا نہ ہو، اور یہ ابھی تک اتحیات کی شکل میں صف میں بیٹھا ہے اور ذکر کر رہا ہے یا تلاوت کر رہا ہے یا پھر خاموش بیٹھا ہے، تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے، جب اس کو یاد آیا کہ مجھ پہ سجدہ سہوہ لازم تھا تو یہ اسی وقت سجدہ پھیر تھا، تب تک یہ امام کے ساتھ وابستہ رہے۔ جب امام سلام پھیرے تو پھر یہ اپنی بقیہ نماز مکمل کرے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے اور اس پر سجدہ سہوہ لازم آیا، اس سے کوئی فرض یا واجب رہ گیا اور آخر میں اس نے سلام دونوں طرف پھیرا اور اس سے بھول گیا کہ مجھ پہ سجدہ سہوہ لازم آیا تھا، تو اب وہ کیا کرے؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ یہ بندہ اگر کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو کہ خلاف نماز ہو، مثال کے طور پر اس کا سینہ قبلے سے نہ پھیرا ہو، اس نے کوئی گفتگو نہ کی ہو، کھانا نہ کھایا ہو یا پیا نہ ہو، اور یہ ابھی تک اتحیات کی شکل میں صف میں بیٹھا ہے اور ذکر کر رہا ہے یا تلاوت کر رہا ہے یا پھر خاموش بیٹھا ہے، تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے، جب اس کو یاد آیا کہ مجھ پہ سجدہ سہوہ لازم تھا تو یہ اسی وقت سجدہ میں جائیں، تکبیر کہتے ہوئے 2 سجدے ادا کرے، پھر اتحیات پڑھ لے، آخر تک درود شریف پڑھ لے اور اسی طرح دعائے معصورہ پڑھ کے تسلیم یعنی دونوں طرف سلام پھیرے، اس کی نماز ادا ہو جائے گی۔ البتہ اگر یہ شروع سے دوبارہ یہ نماز پڑھتا ہے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ اسی طرح ایک سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اتحیات میں بیٹھا اور اس نے تشہد تک یا آخر تک نماز پڑھ لی، اس پہ سجدہ سہوہ لازم آیا تھا، اس نے سلام نہ پھیرا اور ڈائریکٹ 2 سجدے لگائے اور پھر اتحیات پڑھ لی، تو اس کا بھی سجدہ سہوہ ادا ہو جائے گا اور اسی طرح اس کی نماز بھی مکمل ہو جائے گی۔ لہٰذا اگر سلام نہ بھی پھیرے تب بھی اس کی سجدہ سہوہ صحیح ہو جائے گی اور ادا ہو جائے گی۔ شکریہ۔ تو یہ تھے سوالات سجدہ سہوہ سے ریلیٹڈ۔ اگر آپ کا کوئی اور سوال ہو تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں اور ہم سے اپنے سوالات کے جوابات حاصل کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر اس چینل پہ موجود ہے، آپ کبھی بھی مجھے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور اسی طرح اپنے مسائل کے سوالات کے جوابات حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور دبائیے گا تاکہ جب بھی ہم نئی ویڈیو مسائل کے لحاظ سے اپلوڈ کریں تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے اور آپ ہم سے جڑے رہیں۔ شکریہ۔